अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या दुनिया में कोई ऐसे इंसान भी मौजूद हैं जो नॉर्मल खाने के अलावा जानवरों की खुराक से भी अपना पेट भरते हैं? हमारी आज की स्टोरी भी इसी मौजू पर है। हुमायूं एबटाबाद से लिखते हैं कि हमारे घर में 3 मुलाजिम थे जो कि तीनों ही मर्द थे और हमारे घर में कोई औरत मुलाजमा नहीं थी। एक रात को हम सब घर वाले बैठे गपशप लगा रहे थे और गपशप लगाते लगाते मुलाजमा वाला मौजू ज़ेर बहस आया। अम्मी कह रही थी कि हमारे घर में मर्द मुलाजिम तो बहुत हैं, मगर कुछ काम ऐसे होते हैं जो कि हम जेंट्स को नहीं बता सकते, तो इसलिए हमें एक मुलाजमा औरत की ज़रूरत है। अगले दिन मैं कॉलेज चला गया और अब्बू ऑफिस गए। घर में अम्मी और 3 मुलाजिम थे। घर के मेन गेट पर बेल हुई तो एक मुलाजिम अब्दुल चाचा गेट पर गए और जाके गेट खोला तो एक औरत खड़ी थी और कह रही थी कि मुझे पता चला है कि इस घर में एक मुलाजमा की ज़रूरत है। अब्दुल चाचा ने आकर घर में अम्मी को बताया कि इस तरह से एक औरत आई है जो कहती है कि इस घर में एक मुलाजमा की ज़रूरत है, तो मुझे काम पर रख लीजिए। अम्मी बहुत हैरान हुई कि हम तो अभी अपने घर में ही मुलाजमा वाली बात कर रहे थे, पर किसी औरत को कैसे पता चल गया कि हमें एक मुलाजमा की ज़रूरत है। खैर अब्दुल चाचा, आप उन्हें अंदर ले आइए। अब्दुल चाचा उस औरत को घर में अम्मी के पास ले आए। अम्मी ने बिठाकर पानी वानी पिलाया और पूछा कि तुम कहाँ से आई हो? तो उसने कहा, मेरा नाम सकीना है और शमा चौक पर जो कच्ची आबादी है वहाँ पर मकान नंबर 104 में रहती हूँ। खैर अम्मी ने उसे काम पर रख लिया, मगर अम्मी ने इससे ये ना पूछा कि इसको हमारे घर मुलाजमा की ज़रूरत है, किसने बताया था। अम्मी सोच रही थी कि शायद मेरे हस्बैंड ने किसी के सामने बात की होगी कि हमें मुलाजमा की ज़रूरत है। और अब्बू जब घर वापस आए तो अम्मी ने फिर भी इनसे नहीं पूछा, या शायद अम्मी को याद नहीं रहा। अम्मी ने मुलाजमा को एक साइड रूम दे दिया कि जब काम से फ्री हो जाया करो तो यहाँ आराम कर लिया करो, और हमने इसको 3 वक्त के खाना खाने की भी इजाज़त दे दी थी कि वो हमारे घर में ही खा लिया करेगी। कुछ दिन तो हमने इस पर बिल्कुल ही तवज्जो नहीं दी कि घर में जैसे बाकी मुलाजिम रह रहे हैं या काम कर रहे हैं, ये भी उसी तरह काम कर रही थी। और अब तो काफ़ी दिनों से उसने अपने घर जाने ही छोड़ दिया था और वो इसी साइड रूम में रहने लग गई। घर में जब फ्रूट्स आता तो भी हम इसको दे दिया करते थे कि अपने कमरे में ले जाओ और खा लेना। हमने बाकी जेंट्स मुलाजमों को इसके कमरे में जाने की इजाज़त नहीं दे रखी थी और ना हम खुद कभी इसके कमरे में गए थे। इन दिनों हम सब घर वालों को कुछ अजीब सी फीलिंग हो रही थी, जैसे रात को जब हम सो जाते हैं तो हमारे घर में कमरों के अंदर कोई चल रहा होता है। कभी कभी तो किसी बंदे की टेबल या सोफे से अटक कर गिरने की आवाज़ भी आती थी। तो हम सब घर वाले जाग जाते थे और जो ही लाइट्स ऑन किया करते थे तो हमारे कमरों में कोई भी नहीं होता था। अब सर्दियां शुरू हो गई थी तो हमने खाना डाइनिंग टेबल की बजाय अपने अपने कमरे में मंगवाना शुरू कर दिया था। डाइनिंग हॉल में सर्दी होगी तो वहाँ जाने से बेहतर है हम खाना अपने कमरों में ही खा लेते हैं और मुलाजमों को बता देते हैं कि हम खाना खाकर बर्तन कमरे में ही रख देंगे, आप सुबह आकर उठा लेना। अब मैंने नोटिस किया कि जिस दिन हमारे घर में दाल या सब्ज़ी पकती थी तो हमारे कमरों में किसी भी चीज़ के चलने की आवाज़ नहीं आती थी, मगर जिस दिन गोश्त पकता तो हमारे कमरों में और किचन में से भी किसी के चलने की आवाज़ें आती और बर्तन खटकने की आवाज़ें आती। मैंने अम्मी अब्बू से ये चीज़ें डिस्कस की कि मुझे रात को जहाँ पर किसी के होने का एहसास होता है, तो उन्होंने कहा, नहीं बेटा, यहाँ और कौन आ सकता है, बिल्ली विल्ली होगी। हमारे मुलाजमा में सबसे ज़्यादा पुराने मुलाजिम अब्दुल चाचा थे। हम उन्हें अपनी फैमिली मेम्बर की तरह देखते थे। एक दिन अब्दुल चाचा ने कहा कि छोटे साहब जी, बुरा ना माने तो एक बात पूछूं। मैं कई दिनों से एक चीज़ नोट कर रहा हूं कि सुबह जब बर्तन उठाने के लिए आप सब लोगों के कमरे में जाता हूं तो मुझे बर्तन धोए हुए मिलते हैं, और बुरा ना माने तो ऐसा लगता है जैसे वो बर्तन किसी ने ज़ुबान से चाट कर रखे हों। अगर इस तरह चाटे हुए बर्तन किसी एक कमरे में देखता तो कभी भी आपसे ना पूछता, मगर वो तो सब बर्तनों का ही ये हाल होता है। और मैंने नोटिस किया है कि ये सिर्फ उस रात को होता है जिस रात को घर में गोश्त पकता है। तो मैंने जवाब दिया, अब्दुल चाचा, मैं बिल्कुल ऐसे ही सोच रहा हूँ, मगर ये सब कौन करता होगा। वापसी पर अब्दुल चाचा ने भी कोई जवाब ना दिया। एक रात को हमारे घर में एक पार्टी का फंक्शन था। सब मेहमान आ गए और शाम का खाना शुरू हुआ। सब मुलाजिम काम कर रहे थे और वो मुलाजमा सकीना भी इनके साथ काम करवा रही थी।
ہمایوں کہتے ہیں جب کھانا ختم ہوا تو امی نے سب ملازموں سے کہا کہ آپ لوگ بھی اپنا کھانا لے لو اور اپنے اپنے کمروں میں لے جاؤ، مگر وہ ملازمہ سکینہ سامنے نظر نہیں آ رہی تھی۔ شاید وہ اپنے کمرے میں گئی ہوگی۔ امی نے اس کے کمرے کے باہر سے آواز لگائی، سکینہ تم بھی اپنا کھانا لے جاؤ، مگر کمرے کے اندر سے کوئی آواز نہیں آئی۔ امی نے عبدل چاچا کو کہا کہ آپ کھانا کھا لو اور ڈرائیور کو ساتھ لے جاؤ، اور یہ کھانا سکینہ کو اس کے گھر شمع چوک کچی آبادی مکان نمبر 104 میں دے کر آ جاؤ، شاید سکینہ اپنے گھر چلی گئی ہو۔ عبدل چاچا کھانا لے کر گاڑی پر شمع چوک کچی آبادی مکان نمبر 104 پہنچتے ہیں تو دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک آدمی باہر نکلا تو عبدل چاچا نے کہا، بھائی یہ لو کھانا، سکینہ کے لیے مالکن نے بھیجا ہے۔ تو انہوں نے کہا، کون سکینہ؟ یہاں تو کوئی سکینہ نہیں رہتی۔ عبدل چاچا نے کہا کہ بھائی سکینہ نے اپنا یہی ایڈریس دیا تھا۔ اس آدمی نے کہا کہ ہم 50 سال سے یہاں رہ رہے ہیں، پورے محلے میں اس نام کی کوئی عورت نہیں ہے۔ عبدل چاچا حیران ہو کر واپس آ گئے اور ساری صورتحال امی کو بتائی۔ امی نے عبدل چاچا کو کہا کہ عبدل چاچا آپ سکینہ کے کمرے میں جا کے دیکھو، کہیں وہ یہیں پر تو نہیں ہے۔ عبدل چاچا اس کے کمرے میں گئے اور ہم نے عبدل چاچا کی صرف چیخ کی آواز ہی سنی، مگر وہ کمرے سے باہر نہیں آئے۔ اب میں اور امی ابو سب اس عورت کے کمرے کی کھڑکی کے پاس گئے تو کیا دیکھا، وہ عورت انسان نہیں تھی۔ اس کے بڑے بڑے دانت تھے، لمبے بال اور ریڈ کلر کی آنکھیں۔ وہ چڑیل فنکشن کے کھانے سے بچنے والی ساری ہڈیاں ایک بڑی تھالی میں لیے سامنے رکھ کر کھا رہی تھی، اور پاس میں عبدل چاچا گر کر بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ اس نے ہماری طرف دیکھا اور کہا، اندر مت آنا، کھا جاؤں گی تم سب کو۔ میں اور امی بھاگ کر اپنے کمرے میں آ گئے اور ابو نے تھوڑی ہمت کی اور وہ اسی کھڑکی کے پاس رکے رہے اور اسے کہا کہ ہم نے تمہارا کیا نقصان کیا ہے، آپ کو جو بھی چیز چاہیے ہم دے دیتے ہیں اور خدا کے لیے ہمیں بخش دو۔ چڑیل نے کہا کہ مجھے گوشت چاہیے، اگر لا کے دے سکتے ہو تو ٹھیک، ورنہ جو تمہارا ملازم بے ہوش پڑا ہے میں اس کو نوچ نوچ کر کھا لوں گی۔ ابو نے کہا آپ کو کتنا گوشت چاہیے میں لا کر دے دیتا ہوں، مگر خدا کے لیے ہمارے ملازم کو کچھ نہ کہنا۔ میری اور امی کی ڈر کے مارے بری حالت ہو گئی تھی۔ ابو نے ڈرائیور کو بھیج کر بازار سے 10 کلو گوشت منگوایا۔ ابو کے کپڑے پسینے سے گیلے ہو چکے تھے۔ ابو دوسرے ملازم کو ساتھ لیے پھر اسی کھڑکی کے پاس گئے اور چڑیل نے کہا، گوشت کھڑکی کے پاس رکھ دو اور تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ ہم ساری رات قرآن آیات پڑھتے رہے اور عبدل چاچا کے لیے دعائے خیر مانگتے رہے۔ صبح ہوتے ہی ابو کمرے کے پاس گئے اور آواز لگائی، کوئی ہے یہاں؟ مگر کسی کی آواز نہیں آئی۔ کمرے کے اندر گئے تو صرف عبدل چاچا ہی بے ہوش پڑے ہوئے تھے اور کوئی بھی نہیں تھا۔ ابو اور ڈرائیور عبدل چاچا کو اٹھا کر ہاسپٹل لے گئے اور 2 دن بعد عبدل چاچا کو ہوش آیا۔ اس کے بعد وہ عورت یا چڑیل ہمارے گھر میں کبھی نہیں آئی۔ دوستو اپنے گھر میں ملازم رکھتے ہوئے پوری چھان بین کر لیا کریں کہ کیا وہ ایڈریس جو اس ملازمہ نے دیا ہے وہ صحیح بھی ہے یا نہیں، اور کیا واقعی یہ بندہ اسی جگہ رہتا ہے جو ایڈریس اس نے دیا ہے۔ آج کی سٹوری آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹس میں بتائیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی ٹرو سٹوری ہے تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر ہمیں بھیجیے، ہم آپ کی سٹوری کو اپنی ویڈیو میں مینشن کریں گے۔ اسی طرح کی سٹوریز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل ہارر سٹوریز ود حفیظ کو سبسکرائب کر لیجیے۔ تھینک یو۔